अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम असांजो मुस्तक़बिल सां गॾु आऊं आहियां इम्तियाज़ लगारी। नाज़रीन, असीं ॾिसंदा आहियूं, असीं कॾहिं कॾहिं पंहिंजी इर्द गिर्द मुआशरे में ऐं पंहिंजनि दोस्तनि में ऐं पंहिंजे नेटवर्क में असीं कॾहिं नज़र दौड़ाईंदा आहियूं। असांखे ख़बर पवंदी आहे त यार असांजो फलाणो दोस्त ही कमु करे पियो, ऐं कॾहिं कॾहिं ईअं बि सोचींदा आहियूं यार उहो त इहो कमु करे ई कोन थो सघे, पर अलाए जे छो ऐं अलाए कीअं उन जे अंदरि इहो पोटेंशियल आयो आहे ऐं हू एॾो वॾो कमु करे पियो। साॻी रीति असीं जॾहिं पंहिंजे मुआशरे में सर्कल में नज़र दौड़ाईंदासीं, उहे माण्हू जिन खे असीं सुञाणूं कोन, पर जॾहिं असांखे ख़बर पवंदी आहे त यार उन्हनि जा एॾा वॾा कारनामा ऐं कम आहिनि, सो असांखे ताजुब बि थींदो आहे ऐं असीं पाण पंहिंजी ज़ात मुताबिक़ बाबति बि सोचींदा आहियूं त यार ही माण्हू अगरि हुन मंज़िल ते पहुची सघे थो त असीं छो नथा पहुची सघूं। अॼु मुंहिंजे प्रोग्राम में मौजूदु आहे हिकिड़ी अहिड़ी फीमेल जेका पाण माशाल्लाह रियल इस्टेट खे रन करे पई ऐं उन्हनि जो पंहिंजो ऑफिस आहे। एज़ अ बिल्डर उन्हनि खे अॻिते वधिणो आहे, कमु करिणो आहे। उन खां पोइ अगरि ॻाल्हि कजे सोशल बि तमामु घणियूं एक्टिव रहनि थियूं, वुमेन एम्पावरमेंट ते बि तमामु घणो कमु थियल आहे। पाण आइल्स ट्रेनर आहिनि। ऐं तहे दिल से बलिकार कंदुसि। वेलकम करूँगा आयशा मोतीवाला। आयशा, मैं सबसे पहले तो आपको अप्रिशिएट करूँगा कि माशाल्लाह आप रियल इस्टेट का ऑफिस चला रही हैं। बीइंग अ वुमेन बड़ा मुश्किल होता है। इस एक्सपीरियंस से आपने क्या सीखा इस वक्त तक, जब से ये इस फील्ड में आई हैं और आपने अपना काम स्टार्ट किया है? क्या सीखा, क्या पाया, क्या खोया? क्या पाया क्या खोया तो बड़ा अच्छा सवाल है, क्योंकि मैं इस बात पे बिलीव करती हूँ कि व्हेन देयर इज़ नो पेन देयर इज़ नो गेन। अगर आपको कुछ पाना है तो खोना तो बहुत कुछ पड़ता है। बिल्कुल सही। कुछ खोए बगैर आप कुछ पा नहीं सकते। तो इफ़ यू हैव अ विजन, यू हैव अ मिशन इन योर लाइफ, तो कुछ चीज़ें अपनी कुर्बान करना, सैक्रिफाइसेस, कॉम्प्रोमाइज़ करना, कुछ चीज़ें अचीव करना, कुछ फेलियर्स, कुछ मिस्टेक्स, दिस ऑल इज़ पार्ट ऑफ लाइफ एंड ऑल पार्ट ऑफ जर्नी। बिल्कुल सही। और जहाँ तक आपने बोला कि क्या सीखा, लर्निंग तो ऐसी चीज़ है ना जो एवरी मोमेंट चलती रहती है, और स्पेशली इस फील्ड में बीइंग अ फीमेल तो इट्स लाइक एवरी सेकंड जर्नी कि आपको हर वक्त कुछ ना कुछ लर्निंग हो रही होती है। बिल्कुल सही है। तो फिर वही वाली बात है ना, आप अपनी गलती से भी सीख रहे होते हो। कभी आप एक स्टेप लेके सीखते हो, कभी आप 2 स्टेप पीछे हट के सीखते हो। तो लर्निंग तो रोज़मर्रा का काम है। कभी आप जीत के सीखते हो, कभी आप हार के सीखते हो। बिल्कुल। एक्चुअली ये सब एक जर्नी है। सब कुछ आपकी जो है ना एक सफ़र है आपका। उस पूरे सफ़र में आपको सिर्फ ये है कि आपको मंजिल तक पहुंचना है। अब आप कभी रुक भी जाते हो, कभी चल भी लेते हो, कभी आप कुछ गलत भी मुड़ जाते हो, फिर आपको पता चलता है फिर आप सही मोड़ पे मुड़ जाते हो। तो ये सब कुछ पार्ट है। कभी कभार हम धोखे खा कर भी बिल्कुल ऐसे सीखते हैं। तो मैं कभी भी नहीं सोचती कि यार ये सक्सेस है, ये अचीवमेंट है, ये फेलियर है। मैं कभी डिफरेंशिएट नहीं करती। फॉर मी एवरीथिंग इज सक्सेस एंड एवरीथिंग इज फेलियर एंड एवरीथिंग इज लर्निंग एज फार एज यू कीप गोइंग टुवर्ड्स योर डेस्टिनेशन। बिल्कुल सही। इसका मतलब है आप अपनी इस फील्ड से और आप अपने इस काम से बड़ा सेटिस्फाई नज़र आती हैं। क्या आगे के क्या इरादे रखती हैं? बस इंशाल्लाह ताला आगे का इरादा यही है कि जो ख्वाब है वो पूरे करें। और इतना टाइम दिया है इस फील्ड को। लाइक पहले मैं एक आइल्स ट्रेनर थी, अभी भी हूँ आइल्स ट्रेनर, बट नाउ इट्स नॉट माय फुल टाइम वर्क, इट्स लाइक माय काइंड ऑफ हॉबी नाउ। अच्छा आयशा, हम सुनते हैं कि यार ये फील्ड बड़ी मुश्किल है फीमेल्स के लिए वहाँ पे सर्वाइव करना, और मतलब क्योंकि ये मेल डोमिनेंट फील्ड है, कम्पीट करना बड़ा मुश्किल है। आप क्या कहेंगे इस बारे में? यार थोड़ी सी हार्श रियलिटी है, बट एक्सेप्टेंस होनी चाहिए। और मैंने जो देखा है वो ये है कि ट्रूली दिस इज़ अ मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, वी आर लिविंग इन अ मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी। चेंजिंग्स बहुत आ रही हैं अभी रिसेंट टाइम में, और आगे वी एक्सपेक्ट मोर टू कम, मोर काइंड ऑफ चेंजिंग्स टू कम इन आवर थॉट्स में हमारी। और वुमेन एम्पावरमेंट की तरफ अब बहुत ज़्यादा रुझान बढ़ गया है पाकिस्तान में, और हम बहुत ज़्यादा औरतों को अब जो है वो उनकी जगह देने लगे हैं। हमें समझ में आने लगा है कि हाँ, औरतें भी हमारे शाना बशाना चल सकती हैं। लेकिन अभी इसमें थोड़ा टाइम है। हमने पूरी तरह से कैप्चर नहीं किया, उसमें थोड़ा टाइम है। तो हम जैसे लोग होते हैं जिन्होंने एक पहला स्टेप बढ़ाया है, इनिशिएट किया है, तो थोड़ी सी मुश्किलात आती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा यार आयशा, आपने बात की विमेन एम्पावरमेंट की, तो आप क्या समझते हैं पाकिस्तान के अंदर विमेन एम्पावरमेंट के बारे में कितनी हाव नो है, या इसकी इम्पोर्टेंस कितनी है? लोग इसकी तरफ जाना चाहते हैं? आई मीन
کہ میل فیمیلز کو امپاور کرنا بھی چاہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہتے؟ دیکھیں ابھی تو رجحان بہت زیادہ بڑھ رہا ہے اور اس کی اویئرنیس بہت بڑھ رہی ہے. ایکچولی جس طرح کہ ابھی ہم ایک ایرا میں داخل ہو رہے ہیں نا, جو ہم ایک ٹائم پہ داخل ہو رہے ہیں, اسپیشلی جو پوسٹ کووڈ ایرا ہے, اس میں جس طرح سے انفلیشن آپ کو دیکھ رہے ہیں آپ بڑھ رہی ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے, حالات تیزی سے چینج ہو رہا ہے, اس میں مرد عورت دونوں کا کمانا ایکولی امپورٹنٹ ہے. کیونکہ آپ گھر نہیں چلا سکتے, آپ اپنے بچوں کو نہیں دیکھ سکتے جب مرد اور عورت دونوں ایکولی انکم کریں اور ایکولی آگے بڑھیں. صحیح. تو اس کے لیے تو عورت کو نکلنا ہی پڑے گا نا, چاہے آپ خوشی سے بولیں یا مجبوری سے بولیں, جو آنے والے وقت ہے اس میں تو نکلنا ہی پڑے گا. تو یہ جو ایک ہمارے یہاں جو رجحان ہے اس کو اور زیادہ ہونا چاہیے ابھی, اور ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے فیمیل ان ایوری فیلڈ آف لائف, ناٹ ان جسٹ ون فیلڈ ان ون سیکٹر, ان ایوری فیلڈ آف لائف. بالکل صحیح ہے. اچھا کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے عائشہ کہ یار ایک لڑکی ہے جو گھر پہ بیٹھی ہوئی ہے اور وہ سوچتی ہے کہ آئی کین ڈو سم تھنگ, وہ کرنا چاہتی ہے, لیکن کچھ ہنڈرنسز کی وجہ سے رکاوٹیں آ جاتی ہیں, معاشرے کی طنز کی وجہ سے وہ رک جاتی ہے, لیکن پھر بھی اس کے اندر اتنی پوٹینشیل موجود ہوتا ہے, وہ کہتی ہے کہ یار میں سیٹسفائی نہیں ہوں, میں نے کچھ کرنا ہے, وہ آگے جاتی ہے تو پیچھے والے سارے منہ موڑ لیتے ہیں. ایسی لڑکیاں, ان کے لیے کیا حل ہے, کیا راستے ہیں, کیا کرنا چاہیے ان کو؟ ایک تو میں سب سے پہلے یہ میسج دوں گی یہاں پہ جو بھی دیکھ رہے ہیں ان کو, کہ آپ نہ روکیں. اگر کوئی کچھ کرنا چاہتا ہے کسی بھی فیلڈ میں, کوئی بھی فیلڈ ہو, اس میں اگر کوئی لڑکی آگے بڑھنا چاہتی ہے تو آپ روکیں نہیں, اس کو بڑھنے دیں, کیونکہ عورت کا بھی اتنا ہی حق ہے. اللہ تعالیٰ نے ایکول دماغ دیا ہے عورت کو بھی. اب جہاں تک آپ کا جو یہ والا بات ہے نا کہ وہ کیا کرے, وہ پوٹینشیل ہے, وہ کچھ کر نہیں سکتی ہے, وہ خود کیا کرے. ایک تو گھر میں بیٹھ کے بھی بہت مواقع ہیں کہ کچھ نہیں, آج کل تو وہ ڈیجیٹل ایرا آ گیا ہے, تو وہ آپ کچھ بھی نہیں کرتے, آپ کچھ گھر میں کوکنگ کر کے آپ اس کو ڈیجیٹلائز کرتے ہیں, چیزوں کو مارکیٹنگ کرتے ہیں, تو آٹومیٹکلی جو ہے وہ آپ پیسے کمانا شروع کر سکتے ہیں, یا آپ آگے بڑھ جاتے ہیں. پیسہ کمانا تو خیر اٹس ناٹ اے رائٹ ورڈ, پیسہ کمانا از ناٹ ایوری تھنگ, اٹس اباؤٹ سینس آف اچیومنٹ, وچ آئی بلیو کہ سینس آف اچیومنٹ ہونی چاہیے آپ کو جس چیز سے بھی ملتی ہے, چاہے آپ کو کوکنگ کر کے مل رہی ہوتی ہے, اپنا رن کر رہے ہیں آپ, یا آپ کپڑے ڈیزائننگ کر کے بوتیک, ہوم بیسڈ بوتیک ہے, اس سے مل رہی ہے, جسٹ ڈو اٹ اینڈ جسٹ ہیو فیتھ آن یور سیلف. سیکنڈلی یہ ہے کہ ہمارے بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کے اندر پوٹینشیل, آپ نے بہت صحیح ورڈ بولا ہے, پوٹینشیل تو بہت ہے, لیکن انفارچونیٹلی دے ڈونٹ ہیو دی کانفیڈینس کہ وہ اپنے اس زون سے باہر آ کے آؤٹ سائڈ زون میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کریں. اس کی تھوڑی سی پش چاہیے ہوتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پش چاہیے ہوتی ہے. تو آئی تھنک جیسے ہمارے جیسے لوگ ہیں, آپ کے جیسے لوگ ہیں, تو وہ جس طرح سے گاہے بگاہے پروگرامز کرتے ہیں, اس سے ایک پش ملتی ہے عورتوں کو, ان کو بھی لگتا ہے کہ یار اگر وہ کر سکتی ہے تو میں بھی کر سکتی ہوں. بالکل ایسا ہے. اچھا عائشہ, آپ کے اس کام سے, آپ کے اس پوٹینشیل سے, یا آپ کے اس مشن اور ویژن سے کوئی امپریس ہوا ہو, اور کہتی ہوں لڑکیاں, فیمیلز, کہ یار بالکل ایسا ہے, بڑا بولڈ ڈیسیژن ہے, آگے بڑھتی رہو, آگے کام کرتی رہو, انشاءاللہ منزل ایک دن ضرور ملے گی ہمیں. امتیاز بھائی, آپ کے ویسے یہ آپ نے بولا ہے تو میں نے بھی فیل کیا ہے, ورنہ میں کبھی بھی کمپلیمنٹس پہ یا کرٹیسزم پہ نہیں جاتی, یہ میرا رول آف لائف ہے, میں کبھی جاتی ہی نہیں ہوں. تو شاید کوئی آئیڈیلائز کرتا ہوگا, مجھے نہیں پتا, شاید کوئی برا بھی سمجھتا ہوگا, مجھے وہ بھی نہیں پتا. کیونکہ میرا جو اوڑھنا بچھونا ہے, میرے اپنے ڈریمز ہے, میرے اپنے ویژنز ہے, اور اس کے چکر میں میرے پاس ٹائم ہی نہیں ملتا کہ میں دیکھوں کہ کسی نے کیا سوچا ہے, کسی نے کیا. بہت لوگ, عورتیں ملتی ہیں اور دے ڈو آئیڈیلائز, اور I think they want to do, they want to achieve something in life as well. But وہی والی بات ہے کہ I think they don't have, the courage to, face the world. وہ اس میں تھوڑی سی مشکلات انیشلی آتی ہیں. تو بٹ یہ ہے کہ I'll say کہ میں ان کو یہی بولوں گی کہ یار just keep going. اوکے عائشہ, آپ کی بات کو کنٹینیو کریں گے. ناظرین, ونجو نہ کیڈا رہ جو اساں اگر ملوں تھا ایک شارٹ کمرشل بریک پر.